अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। आज का जो उन्वान है वो है मैनेजमेंट मोटिवेशन। मैनेजमेंट के मैदान में, इंतज़ामियात के मैदान में या उमूमी तौर पर ज़िंदगी के किसी भी मरहले के अंदर तरगीबात की बड़ी अहमियत होती है, जिसको मोटिवेशन कहा जाता है। और ये मोटिवेशन आम तौर पर मुस्बत और मनफी दोनों पहलुओं को लिए हुए होता है। एक को पॉजिटिव स्ट्रोक और दूसरे को निगेटिव स्ट्रोक के नाम से भी जाना जाता है। और अरबी में यानी अदबी उर्दू में तरगीब और तरहीब, ये दो अल्फाज मारूफ हैं और बोले जाते हैं। इंसान की जिंदगी इसी तरगीब और तरहीब की ताबीर है। जब तक किसी मामले के अंदर तरगीब नहीं होती, इंसान नशीत नहीं होता, चाको चौबंद नहीं होता। या किसी मामले के अंदर जब तक उसे तरहीब नहीं होती तो इंसान तेजी नहीं दिखाता। एक इंसान बेख्याली में चला जा रहा है और जाते हुए अचानक उसके सामने पैसों से भरा पर्स या सोने और चांदी से भरा बास्केट या थैला दिखाई देता है, तो एकदम से उसके अंदर तरगीब पैदा होती है और वो लपकता है। यह और सी बात है कि साहिब ईमान हो तो उसका मामला कुछ और होता है, और बेईमान हो तो उसका मामला कुछ और होता है, लेकिन झटका तो उसे लगता है। चाहे वो साहिब ईमान हो तो लुख्ता समझ करके न छुए, या अगर दिल में ईमान की कैफियत उतनी नहीं है तो उठा ले, लेकिन एक झटका तो लगता है। ऐसे ही इंसान बेख्याली में चला जा रहा है और अचानक झाड़ियों से झाड़ियां तेज हिलती हैं, सांप दिखाई देता है, शेर या चीता दिखाई देता है, तो भी इंसान उसी तरह से अचानक एक्शन में आता है और अपने आप को बचाने की फिक्र करता है। तो इंसान की एक्टिविटी जो है वो तरगीब और तरहीब के ऊपर डिपेंड है, मुनहसिर है। यहां पर एक बात हम कहते हुए चलें कि इस उन्वान के दो पहलू हैं। एक पहलू वो है जो फन्नी तौर पर आज पूरी दुनिया के अंदर निहायत ही मशहूर है, और हर वो शख्स जिसके पास थोड़ी सी जबान अच्छी है, ज- जबान का मतलब बोलने का अंदाज, मुआसलात उसके अच्छे हैं, और एक से दो जबानों पर कुदरत रखता है, उसकी नजर तज्जियाती है, और जिसको कहा जाए कि जज्बात से खेलने का उसको हुनर आता है, तो मोटिवेशनल स्पीकर बना हुआ है। और कोई गलत बात नहीं है। आज फन के तौर पर मोटिवेशनल स्पीकर सामने आए, वरना मोटिवेशनल स्पीकर्स तो हमेशा रहे हैं। एक पहलू तो वो है जो मोटिवेशनल स्पीकर्स इस तरह के प्रोग्राम्स करते हैं, वर्कशॉप्स करते हैं। आज हर स्कूल के अंदर मोटिवेशनल स्पीकर्स के प्रोग्राम होते हैं। हर फैक्ट्री के अंदर मोटिवेशनल स्पीकर्स बुलाए जाते हैं। हर इंडस्ट्री के अंदर, हर हॉस्पिटल के अंदर, हर तंजीम के अंदर मोटिवेशनल स्पीकर्स का बड़ा किरदार नजर आता है। तो एक तो पहलू यह है कि मोटिवेशनल स्पीकर्स अपने अंदाज से लोगों के अंदर छुपी हुई सलाहियतों को तलाशते हैं, और उनको उनकी सलाहियत को छुपी हुई सलाहियत को बाहर ला करके उनकी जिंदगी के अंदर रफ्तार पैदा करते हैं। चाहे वो कमर्शियल हो, चाहे वो सोशल हो, चाहे वो इंटेलेक्चुअल हो, चाहे वो उसका स्पिरिचुअल हो। इसका दूसरा पहलू है, जो हमारा मौजू है, वो है कुरानी नुक्ता नजर। पहले पहलू के एतबार से यकीनन फायदे हैं, लेकिन वो फायदे दुनिया की तगोदो तक है, इल्ला कि ये कि कोई मोटिवेशनल स्पीकर कुरानी नुक्ता नजर से बात करे। कुरानी नुक्ता नजर से कोई मोटिवेशनल स्पीकर गुफ्तगू करे और बात करे।
عام طور پر موटिवेशनल स्पीकर्स जो हैं, वो मोटिवेशनल स्पीकर्स जो प्रोफेशनल हैं, जो इस बात का दावा करते हैं कि हमने इनको ट्रांसफॉर्म कर दिया, इनको ट्रांसपेरेंट कर दिया, तब्दील कर दिया, हो सकता है मादी दुनिया में थोड़े से फायदे उसके होते हों, लेकिन उम्मत मुस्लिमा के लिए हर एक चीज का जो पैमाना है, जो परख है, वो कुरान और हदीस है। प्रोफेशनल और मादियत से भरपूर मोटिवेशनल स्पीकर्स आम तौर पर इस बात की फिक्र करते हैं, सेल्फ हेल्प की बात करते हैं, अपनी दुनिया आप बनाओ, अपने आप से मदद करो, अपनी जिंदगी के अपने पसंद के रास्तों पर आगे बढ़ो, लीड करो। लेकिन इस्लामी नुक्ता नज़र यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने बुनियाद बना दिया है और अल्लाह ने मंजिल तय कर दिया है। उस मंजिल तक पहुंचने के लिए तुम्हारे शॉर्ट टर्म गोल्स, लॉन्ग टर्म गोल्स उसी के अधीन होने चाहिए, उसी के मातहत होने चाहिए, तब जाके तुम अल्टीमेटली अचीव करोगे। उसी दायरे के अंदर, उसी शरीयत के अंदर आपको तरगीबात और अपनी जिंदगी आप बनाना है। मनमानी तौर पर अपने आप को तरगीब दिलाने के लिए, ऑटो सजेशन, खुद ईमाई के लिए, खुद एहतसाबी के लिए हमें और आपको इजाजत नहीं दी गई है। हमें तरगीबात के मामले में भी वही पहलू रखने के लिए कहा गया है जो पहलू अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा है। लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, मा आताकुमुर रसूलु फ़ख़ुज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू। और इस किस्म की हिदायत, और इस किस्म की हिदायत की रोशनी में जो तरगीबात हमारे सामने आती हैं, वही असल में हमारी ज़िंदगी की पहचान है और वही असल में हमारे लिए कामयाबी है। और हमको चाहिए कि ये मोटिवेशनल स्पीकिंग वाला जो सब्जेक्ट है, जिसका बड़ा हिस्सा फ़नी तौर पर कुरान और हदीस के रोशनी में जनाब डॉक्टर मुफ्ती साजिद साहब आप लोगों के लिए पेश कर रहे हैं, आप बहुत शौक और दिलचस्पी के साथ और बहुत ही बारीक बीनी के साथ आप उसको सुने और उसको अपनी जिंदगी में लाएं और दूसरों के लिए पेश करें। क्योंकि ये उन्वान अल हिकमत ज़ाल्लतुल मुमिन के तहत सबसे पहले मुनज़्ज़म तरीके पर अगर मिला था तो कुरानी आयात की रोशनी में और अहादीस मुबारका की रोशनी में मिला था। क्योंकि कुरानी आयात अल्लाह की मोहब्बत की तरगीब और अल्लाह की रजामंदी की तरगीब और अल्लाह के दिए हुए सिरात मुस्तकीम की तरगीब देता हुआ कुरान मजीद हमें जा बजा नजर आता है। और साथ साथ में जगह जगह पर उन कौमों का भी तस्करा करता है जिन्होंने अपनी तरगीब के दायरे को तब्दील कर दिया और अल्लाह के और नबियों के बताए हुए रास्तों से अपने आप को अलग कर लिया। उनकी तरगीबात सिर्फ और सिर्फ दुनिया ही रह गई कि बस हमें मर के यहीं मिट्टी में मिल जाना है। तो उन कौमों का क्या अंजाम हुआ, गोया तरहीब भी दिलाई गई। इसलिए इस हिदायत को अपने जहन और दिमाग में रखें कि जहां पर लोग इसके जरिए से पैसे कमा रहे हैं, 2-4 साल की जिंदगियां लोगों की बना रहे हैं, अगर हमने इस उन्वान को मौजूए सुखन बनाया, कुरानी आयात पर हमने गौर किया और कुरानी आयात और कुरानी आयात की तफासीर और मजीद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़आल और आमाल और अक़वाल की रोशनी में इस सब्जेक्ट को सैकल किया गया, मुनज़्ज़म किया और इसको संवारा हमने, तो इसके जरिए से 2-4 साल की किसी की जिंदगी नहीं बनेगी, उसकी आखिरत बनेगी। और हम किसी की आखिरत को बनाने के लिए इखलास अमल के साथ जब आगे बढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला नबी की विरासत अता फरमाएंगे। अल्लाह हम सबको अता फरमाए। तो इस उन्वान को भी पिछले उन्वान की तरह से, शख्सियत वाले पिछले उन्वान की तरह से, इस उन्वान को भी अपने जहन के दायरे को वसी करते हुए फिल फौर तैयारी के साथ इस उन्वान को भी आप जो है अपने से मुताल्लिक लोगों तक लेकर के जाइए। अभी आपके सामने गुफ्तगू आई कि ये उन्वान जो मोटिवेशन का है, इस उन्वान को जब हम समझने बैठेंगे तो मुमकिन है कि 2-4 मकाले भी आप इस पर लिख सकें। ज़मान और मकान के एतबार से ज़ैली अनावीन तब्दील होंगे, लेकिन हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरगीबी अंदाज को अगर हम देखें तो आज के तमाम मोटिवेशनल स्पीकर से ज़्यादा फायक भी नज़र आएंगे और फ़ायदेमंद भी नज़र आएंगे।
बात करने का आपका अंदाज, क्योंकि मोटिवेशन के अंदर जो कम्युनिकेशन स्किल होती है वो सबसे इंपॉर्टेंट होती है। सॉफ्ट स्किल्स, जो लतीफ सलाहियतें जो डॉक्टर मुफ्ती साजिद साहब से आप लोग पढ़ रहे हैं, वो बहुत अहम अंदाज होता है। कामयाब लोगों की सिफात क्या है? जो सीखा है भूल जाइए, नए सिरे से सीखिए। यानी या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमीनू, अपने ईमान को ताज़ा कर लीजिए। जैसा कि एक मशहूर उन्वान आपको आपके सामने तारुफी हद तक आ चुका है, कामयाब लोगों की 7 खुसूसियात। तो हमें तलाशना चाहिए कि कामयाब अकाबिरीन की अहम खुसूसियात, एक एक खुसूसियत हर शख्सियत से ले लिया जाए तो एक बेहतरीन मोटिवेशनल लेक्चर खुद ब खुद बन जाता है। बस उसको पावर पॉइंट में और आज की जबान में ढालने की जरूरत है। वो क्या खुसूसियत थी जिनकी बुनियाद पर अबू बकर सिद्दीक बने? वो क्या खुसूसियत थी जिनकी बुनियाद पर उमर फारूक बने? वो क्या खुसूसियात थी जिनकी बुनियाद पर उस्मान गनी बने? और वो क्या खुसूसियात थी जिनकी बुनियाद पर अली मुर्तज़ा बने रिजवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन? और वो क्या खुसूसियात थी कि दुनिया में चलते फिरते चंद लोगों को जन्नती करार दिया गया? और वो क्या खुसूसियात थी कि मदीने की गलियों में नहायत जर्क बर्क खुशबूदार लिबास पहन करके गुजरने वाला एक जो है लाउबाली नौजवान उमर खलीफे खामिस बनता है और उमर इब्न अब्दुल अजीज के नाम से जाना जाता है। वो कौन सी खुसूसियत थी जिनकी बुनियाद पर एक गुलाम की हैसियत से जिंदगी गुजारने वाला शख्स सलाहुद्दीन अय्यूबी बनता है? और वो क्या खुसूसियत थी जिन बुनियादों के ऊपर एक तने तनहा शख्स ने पूरे के पूरे हुकूमत वक्त के मिजाज को तब्दील करने में बड़ा किरदार अदा किया, जिसको अहमद इब्न हम्बल के नाम से हम जानते हैं? वो क्या खुसूसियत थी जिनको आज यानी कहा जाए कि मुसन्निफे मिलीनियर कहा जाए कि अल्फे सानी मुसन्निफे अल्फे सानी इब्न तैमिया कहा जाता है? वो क्या खुसूसियत थी कि जिनको मुजद्दिद अल्फसानी कहा गया? वो क्या खुसूसियत थी जिस खानवादे ने इल्म कुरान और इल्म हदीस हिंदुस्तान के अंदर दिया? क्या खुसूसियत थी जिनकी वजह से हकीमुल उम्मत किसी को लक़ब मिला? वो क्या खुसूसियत थी जिसको किसी को शेखुल इस्लाम का लक़ब मिला और किसी को मुफक्किर इस्लाम का और किसी को शम्सुल उलमा का लक़ब मिला? ये एक एक खुसूसियत भी अगर 50 बड़ों की जिंदगियों को लेकर के एक एक खुसूसियत भी ले लिया जाए तो यकीन मानिए कि दुनिया की तमाम शख्सियात के मुकाबले में इन शख्सियत की एक एक खुसूसियत हावी हो जाएंगी और भारी पड़ जाएंगी। तो मोटिवेशन का उन्वान तारुफ कराते हुए हम ये चाहते हैं कि इस उन्वान पर आप अपने जहन के दरीचे को खोलें और इतनी बातें आपके सामने गुजर गई, रिकॉर्डिंग के चक्कर में न रहें, क्योंकि 6-7 मिनट से ज्यादा कोई रिकॉर्डिंग सुनता नहीं है। आपने जो नोट तैयार किया है, कल 2 साल के बाद भी आप खोलेंगे, 10 साल के बाद भी खोलेंगे तो पूरा मुहाजरा आपके सामने आ जाएगा। आइए हम एक सिर्फ रहनुमाई के तौर पर, इशारे के तौर पर ये बताना चाहेंगे कि कुरान मजीद में जो तरगीब के अंदाज अलग अलग तरीके से हैं। हर सूरह के अंदर आपको 2-4 आयतें से मिल जाएंगी, कहीं कहीं पर तो पूरा मुनज़्ज़म मजमून मिल जाएगा। अगर नोट कर रहे हो तो नोट कीजिए। आमतौर पर हम ये 6-7 आयतें हर क्लास में बताया करते हैं। जब हम शुरू करेंगे तो तरगीब इहदिना सिरातल मुस्तकीम से मिलना शुरू हो जाएगी। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम तरगीब मिलेगी, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिम तरहीब मिलेगी। फिर तरगीब के तौर पर अगर हम गौर करें तो सूरह बकरा की शुरू की 5 आयतें तरगीब देंगी। सूरह बकरा की आयत नंबर 177 आयतुल बिर पूरी तरगीब से भरी हुई है। सूरह अनआम की आयत नंबर 151, 52, 53 तरगीब से भरी हुई है। सूरतुल मुमिनीन के शुरू की आयतें तरगीब से भरी हुई हैं। उससे पहले सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 21 यानी वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि एहसाना तरगीब से भरी हुई है। सूरह फुरकान का आखिरी रुकू पूरा तरगीब से भरा हुआ है। सूरह लुक़मान पूरी की पूरी सूरह तरगीब से भरी हुई है। सूरह रूम की वमिन आयाती तरगीब से भरी हुई है। सूरतुल हुजरात पूरी की पूरी तरगीब है। तरगीब और तरहीब ये अंदाज देखें तो हर सूरह के अंदर 2-4 आयतें हमको मिल जाएंगी। अगर कोई ताले आज़मा
कोई कुरान से मोहब्बत करने वाला या किसी का सेशन चल रहा हो MFERD के सुबह सुबह में, तो उन्वान ही बना ले कि तरगीब और तरहीब की आयत और अल्लाह तबारक व तआला का अंदाज़े तरबियत, इसको उन्वान को बना ले तो बहुत बड़ा काम हो जाएगा। आप में से कुछ हिम्मत कीजिए और इसको टारगेट बनाइए, और टारगेट बनाएं तो इस तरह की 100-150 आयतें अगर जमा कर लें तो एक बेहतरीन सरमाया सबके फायदे के लिए आ सकता है सामने। तो जब हम तरगीब का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो अरबी जबान में 4 अल्फाज आते हैं, द 4 T's जिसको हम कहते हैं, 4 T। टी नंबर 1 तहरीक, टी नंबर 2 तरगीब, टी नंबर 3 तशजीय, और टी नंबर 4 तहरीर। नंबर 1 जो तहरीक है, ये तो जिंदगी की बुनियाद है और जिंदगी की बका की जामीन है, और ये हरकत जितनी तेज होगी उतने ही ज्यादा इंसान की जिंदगी बुनियादी सतह से उठ करके कयादत तक जाएगी। जो हरकत में होता है ज्यादा, अमली मैदान के अंदर, जहनी तगोदौ के अंदर, जो अपने कह सकते हैं कि दिमाग का मंथन, स्टॉर्मिंग आम लोगों से ज्यादा करता है, वो लीडर बन जाता है। जो आम लोगों से ज्यादा पढ़ता है वो जो है मुमताज बन जाता है। जो आम लोगों से ज्यादा लगन एक काम में लग जाता है तो उस काम का जो है वो माहिर बन जाता है। तो तहरीक मालूम यह हुआ कि जिंदगी की बुनियाद और बका है। अगर उसके सेल की हरकत रुक गई तो सेल की हरकत से रुकने की वजह से आहिस्ता आहिस्ता पूरे जिस्म का निजाम रुक जाएगा, और जिस्म ठंडा हो गया तो मुर्दा कहा जाता है इंसान, और फिर हरकत देने का भी कोई फायदा नहीं है। तो मालूम यह हुआ कि तहरीक का जो काम है सारे का सारे बाबे तफ़ईल से हैं, और इसके अंदर तदरीज और तसलसल दोनों पाया जाता है। तो मालूम यह हुआ कि जो जुहद मुसलसल है ये जब तक हमारी जिंदगी में बाकी रहेगा, और उस वक्त तक हमको तहरीक होती रहेगी, और जितने हम हरकत में होंगे उतने ही ज्यादा हमारी मामलात में, चीजों में, जैसा कि कहा जाता है कि हरकत में बरकत है। दूसरी चीज है कि इस हरकत को सही सिमत में ले जाने के लिए रगबत दिलाने की जरूरत पड़ती है, जिसको तरगीब कहा जाता है। और तरगीब के अंदर तरहीब भी पाई जाती है कि देखो फलां ने ऐसा काम किया तो वो वहां पहुंचा, फलां ने ऐसा काम किया और गलत किया इसलिए वो गिर गया। मालूम हुआ कि दोनों मिसालें रखी जाती हैं, कि तो दोनों मिसालें रख करके तरगीब बाहर से दी जाती है और तशजीह भी बाहर से दी जाती है। तहरीक और तहरीज दोनों अंदर की चीजें हैं। तरगीब बाहर से है, मिसालों के जरिए से, तरबियत के जरिए से, या अपनी इंसाइट और बसीरत के जरिए से। और इसी तरह से तशजीह किसी के काम के ऊपर उसको उसको शाबाशी देना, जैसा आमतौर पर तशजीई इनाम, जिसको इंसेंटिव कहा जाता है, मशहूर है कि बच्चे ने नंबर हासिल, मेहनत तो किया, कोशिश किया, मगर वो रैंक में नहीं आ सका, तो उसको तशजीई इनाम दे दिया जाता है। और तशजीई इनाम के जरिए से जो है उसको इंसेंटिव के जरिए से शौक दिलाया जाता है, तशवीक भी इसको कहा जाता है। तो पता ये चला कि किसी भी शख्स की जिंदगी अच्छी तरीके से, सही तरीके से मुतहर्रिक आगे बढ़ती है तो उसके लिए सही वक्त की तरगीब और सही वक्त पर उसका पीठ थपथपाना, उसको शाबाशी देना, उसको इंसेंटिव देना, ये बाहर से होना जरूरी है। और यही काम मदारिस इस्लामिया बेहतरीन तरीके पर करते हैं कि जो तर्ज और तरीका मदारिस इस्लामिया में, चाहे वो अंजुमनों के जरिए हमारी जबान सही करने का मामला हो, हमारी तहरीर सही करने का मामला हो, या नमाजों के अंदर तस्बीहात और नवाफिल का मामला हो, या आदाब का मामला हो, मदारिस इस्लामिया जिस अंदाज से करते हैं, अगर इनको पैसों से तोला जाए तो ये अनमोल है और इनका कोई तोल नहीं। और चौथा टी है तहरीर। तहरीज का मतलब कि मिजाज बना देना, कि अंदर से चीज पैदा हो, हर रिजिल मुमिनीन, उभारना, अंदर से जो है वो एक्शन पैदा हो। तो तरगीब के अंदर ये तहरीक, तरगीब, तशजी और तहरीज, ये चारों के चारों अल्फाज याद रखने चाहिए। और इसके अंदर तहरीक
تو زندگی کی بقا اور پہچان ہے، اور صحیح طریقے سے تحریک اور حرکت ہونے کے لیے صحیح وقت پر صحیح ترغیب، جیسا کہ پچھلی کلاس میں بھی بات آئی کہ جبلت جو ہے اس کو بدلا نہیں جا سکتا، جبلت کو صحیح رکھنے کے لیے عادتوں کو صحیح وقت میں سدھار اس کا کر دیا جائے، اور عادتیں صحیح وقت پر جب سدھر جائیں گی، 7 سال کی عمر سے 10 سال کی عمر تک پابندی اور سلیقے ساتھ نماز پڑھنا مزاج بن جائے گا، تو پھر انسان مرتے مرتے بھی نماز کو چھوڑنا پسند نہیں کرے گا۔ وہ ترغیب ہے۔ اسی طریقے سے زندگی کی کسی بھی معاملے کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اوقات پر اس قسم کے ترغیب اور تشجیعی الفاظ آپ نے استعمال کیے ہیں، تشجیعی الفاظ آپ نے استعمال کیے ہیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ یہ 3 اسٹیپ چوتھے اسٹیپ کے لیے بڑا اہم ہے، وہ ہے تحریر، اندر سے مزاج بن جانا اور اندر سے خود بخود خیال آنا کہ مجھ کو کرنا ہے یہ کام، لگ جانا۔ اور جب تحریر کا مزاج کسی چیز میں آ جاتا ہے، جس کو کہا جاتا ہے کہ وہ آبسیشنل لگ جاتا ہے، دیوانہ وار اس کے اندر لگ جاتا ہے، اپنی حیثیت کو وہ بھول جاتا ہے، تو دھیرے دھیرے اس کا مقام خود بخود بلند ہونا شروع ہوتا ہے، اور معاشرہ اس کو سروں پر بٹھا لیتا ہے، چاہے کسی عمر کے اندر ہو۔ آپ ولی رحمانی کو دیکھ رہے ہوں گے، سن رہے ہوں گے، بلکہ ہو سکتا ہے کئی لوگ جانتے بھی ہوں۔ آپ 16 سال کی عمر میں پرنسپل بننے والا دنیا کا پہلا شخص، جس کو دنیا کا سب سے کم عمر پرنسپل مانا گیا ہے، اور باقاعدہ بی بی سی اور سی این این نے اس بات کو ریئلائز کر کے ایوارڈ بھی دیا، جس نے 16 سال کی عمر میں جو پرنسپل بنا، اپنے آپ کو اس نے بھلا دیا تھا جھوپڑ پٹیوں میں کام کرنے والوں کے بیچ میں، آج جو ہے اس کو ہاتھوں ہاتھ لیا جاتا ہے، چاہے وہ کہیں پر بھی جائے۔ بابر علی جو مرشد آباد سے آج 31 سال کی عمر کا ہے۔ یہ چیزیں دیکھ کر کے کبھی ہمیں اپنا مراقبہ اور محاسبہ کرنا چاہیے کہ ہم نے سوسائٹی کو کیا دیا ہے، ہم نے سوسائٹی کو کیا دیا؟ جو دیا ہے وہ کسی کے ماتحت ہی تو دیا ہے۔ امام بنے ہیں تو متولی کے ماتحت ہم نے کچھ خطبے دے دیے، ٹیچر بنے ہیں تو پھر مینجمنٹ اور پرنسپل کے تحت کچھ کلاسیں ہم نے لے لی ہیں، بس اس کے علاوہ اور کیا دیا ہے؟ اپنا ہماری جو پہچان تھی، اصل پہچان، کیونکہ ہم جو ہیں وہ پروفیشنل کسی جگہ خدمت کر سکتے ہیں، لیکن ایکچوئل وی آر امپلائی آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وی آر ریپرزینٹیٹیو آف حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم لوگ جو غلام ہیں، ہم جو ملازم ہیں، ہم جو امپلائی ہیں، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امپلائی ہیں۔ تو اپنے پروفیشن سے ہٹ کر کے امپلائمنٹ کے لیے ہم نے کیا کیا ہے؟ تو اگر یہ بات دل و دماغ میں اتر جائے، جس کو کہا جاتا ہے تحریر، تو کچھ نہ کچھ کر گزرنے کا جذبہ جب پیدا ہوتا ہے، تو انہی ہاتھوں سے چند شرابی مسجدوں میں آ کر کے ولی وقت بھی بن سکتے ہیں، اور نہیں تو پھر ہماری نمازوں کے بھی لالے پڑ سکتے ہیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ترغیب کا جو عنوان ہے، وہ ترغیب کا عنوان اپنی اصل کے اعتبار سے ضروری اور لازم ہے۔ ہر ایک عالم، ہر ایک استاد، ہر ایک خطیب ترغیبی گفتگو تو کرتا ہی کرتا ہے، کیونکہ اس کے تمام خطبات اور اس کی تمام ٹریننگ سیشن سب ترغیب ہے، موٹیویشن ہے۔ لیکن حکمت ضالہ کے تحت، گمشدہ حکمت کے تحت، ہمیں چلتے ہوئے ٹرینڈ اور رواج کے مقابل میں قرآن مجید کی جو فوقیت ہے، اس فوقیت کو ہم کو دوسروں کے سامنے لانا ضروری ہے۔ اب اس تمہیدی گفتگو کے بعد ترغیب کا عنوان کا تعارف ہم آپ کو کراتے ہیں۔ ترغیب کا عنوان اصل میں ہے تو ہمیشہ سے انسان ترغیبات سے ہی آگے بڑھا ہے، بہت سارے اسکالرز نے اس پر چیزیں لکھی ہیں، لیکن فنی طور پر جو ترغیب کا عنوان ہے، ہم اس کلاس میں یا آج کے بعد اگلی کلاس میں 2 نظریات کو آپ کے سامنے پیش کریں گے، جو عموماً ہم اپنی کلاسوں میں دونوں نقطہ نظر کو پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک مغربی اسکالرز جنہوں نے محنت کیا ہے، ان کی محنت کا انکار نہیں کیا جا سکتا، اس کو بھی پیش کریں گے، اور دوسرا قرآن و حدیث کی روشنی میں یا اسلامی اسکالرز نے جو اس پر کام کیا، اس کو بھی ہم پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو گزشتہ عنوان کی طرح سے اس عنوان کے اندر بھی ہم آپ کے سامنے ابراہم میسلو کا نظریہ ہیرارکی آف نیڈ ترغیب کے عنوان سے پیش کر کے اسے سمجھانا چاہیں گے، اور ساتھ میں اس عنوان پر
ابراہم میسلو سے 250 سال، تقریباً 250 سال پہلے کام کرنے والی شخصیت حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے نظریے ارتفاقات کو بھی آپ کے سامنے ہم پیش کریں گے، اور پھر قرآن مجید کی آیتوں کی روشنی میں کچھ اور مزید اشارے دینے کی ہم کوشش کریں گے۔ جب فنی طور پر مینجمنٹ کو دنیا کے سامنے پیش کیا گیا، جس پر نظریات در نظریات آتے رہے، تو شروع میں جتنے بھی نظریات پنپے اور جو بعد میں باقاعدہ ناموں سے مشہور ہوئے، وہ سارے کے سارے نظریات موٹیویشن کے تھے۔ مثلا مینجمنٹ کے تعارف کے وقت میں گلبرت اور ٹیلر کا نام لیا گیا کہ ان دونوں نے انڈسٹریل مینجمنٹ یا سائنٹیفک مینجمنٹ کی بنیاد رکھی، اور انہوں نے جو مزدوروں کو مزدوری بڑھانے کے سلسلے میں جو طریقے پیش کیے وہ ترغیب کے تھے، موٹیویشن کے تھے۔ آپ کے سامنے یہ بات بھی آئی تھی کہ کامیاب مینیجر کون ہوتا ہے، اور مینیجر اپنے ورکرز کو کیسے ترغیب دیتا ہے۔ اور ترغیب کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ایک شخص صبح سے شام تک 50 پین بنا رہا ہے اور اس کو 50 روپے دیے جا رہے ہیں، اور اس کو کہا جائے کہ آپ 100 پین بناؤ، ہم تم کو 100 روپے دیں گے۔ یہ کوئی ترغیب، بڑی ترغیب نہیں ہے، تو کوئی بھی کر سکتا ہے۔ مگر کامیاب مینیجر وہ ہوتا ہے کہ جو اندرون کی صلاحیتوں کو ابھارے، جس کو کہا جاتا ہے پروڈکٹیوٹی کو ابھارے، پیداوارانہ صلاحیت کو اس طرح سے ابھارے کہ اس کے واسطے حسن سلوک بہت بڑا کردار ادا کرے، اور کچھ انسینٹیو بھی ہو، یعنی بہت زیادہ ہو تو 60 یا 65 یا 70 روپے کے اندر وہ 100 پین بنوا سکے۔ تو 100 پین اگر کم پیسے کے اندر اتنے ہی وقت میں بنانا ہے، تو پھر وہ کیا کرنا چاہیے؟ اس کو حسن سلوک کے ساتھ ساتھ گڈ سپرویژن بھی دینا ہے، صحیح نگرانی دینا ہے، اور صحیح نگرانی کے ساتھ جب وہ کام کرے گا تو صحیح نگرانی میں کم وقت میں زیادہ کام ہوگا۔ یہ ترغیب کے نظریات میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ ایک ماہر نفسیات ہے جو مینجمنٹ کا بھی ایکسپرٹ ہے، اس کا نام ہے جے اے سی براؤن۔ جے اے سی براؤن کے نظریے کے مطابق انسان کی موٹیویشن اور ترغیب کا آغاز اس کی بنیادی ضروریات سے ہوتا ہے، جس کو فزیولوجیکل نیڈ کہا جاتا ہے، اور جب تک وہ بنیادی ضروریات سے اوپر نہ اٹھ سکے اس کے اندر ترغیب نہیں آتی۔ یعنی مثال کے طور پر اس کی بات کو سامنے رکھ کر کے مزید وضاحت ہم کرنا چاہیں تو مثال کے طور پر ایک شخص نہایت ہی بھوکا ہے، پیاسا ہے، بدن پہ کپڑے نہیں ہیں، اور اس کے سامنے چمچماتی ہوئی رولیکس گھڑی 50,000 روپے کی دکھائی جائے کہ یہ تم کو ہم پہنا رہے ہیں، تو وہ گھڑی اس کے لیے شان نہیں بنے گی۔ یا تو وہ کہے گا بھائی مجھے 2 لقمہ کھانا دے دو، میں یہ لے کے کیا کروں گا۔ یا مثال جیسے آتی ہے کہ ایک بھوکے پیاسے شخص کو بادشاہ وقت خوش ہو کر کے یہ کہے تم کو میں ہاتھی کی ہدیہ کرتا ہوں، تو ہاتھی جس کے پاس ہوتا ہے وہ ایک شان والا سمجھا جاتا ہے کہ ہاتھی اس کے پاس ہے اس زمانے میں۔ لیکن کیا کرے گا؟ وہ مجبور ہو کے کہے گا بھائی ہاتھی مجھے مت دو، 2 روٹی مجھے دے دو، یا نہیں تو پھر ہاتھی لے گا، اونے پونے بازار میں بیچے گا، رولکس گھڑی کو 100 روپے 200 روپے میں بیچے گا، اور 2 روٹی لے کر کے کھا لے گا۔ تو جے اے سی براؤن کا کہنا ہے کہ جب تک انسان بنیادی ضروریات سے اوپر نہیں اٹھتا، اس میں ترغیب کا حوصلہ نہیں پیدا ہوتا۔ اور مزید یہ بات بھی آتی ہے کہ ترغیب کے بھی نظریے کو دیکھا جائے تو جس طرح سے مینجمنٹ کے نظریے کو دیکھے تو اس کی عملی شکل سب سے بہتر ایک سلیقہ مند خاتون کی زندگی میں پائی جاتی ہے۔ جس طرح سے وہ کچن کو سنوارتی ہیں، جس طرح سے تقاضے کے اعتبار سے زیادہ استعمال ہونے والی چیزیں قریب رکھتی ہیں، کم استعمال ہونے والی چیزیں دور رکھتی ہیں، اسے مینجمنٹ کی ترجیحات کا پتہ چلتا ہے۔ ایسے ہی ایک خاتون کی زندگی میں جو سلیقہ بند خاتون ہیں، صبح صبح اٹھنا، گھر کو صاف رکھنا، برتن صاف رکھنا، گھر کے لوگوں کو صحیح وقت پر ناشتہ دینا، آفس جانے والوں اسکول جانے والوں کو سجا سنوار کے بھیجنا، سب تھک کر کے پڑ جاتے ہیں لیکن آنے والے مہمانوں کا استقبال کرنا، یہ بھی ترغیب ہے۔ اور وہ ترغیب
اس نظریے کے خلاف ثابت ہوتی ہے جہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ ترغیب ہمیشہ کمرشل ہوا کرتی ہے، لیکن ایک ایسی خاتون کی زندگی میں کوئی کمرشل ترغیب نہیں ہوتی. اس نے اتنا سب کچھ کیا، اس کو کیا ملے گا؟ اس کو ایک خوشی ملتی ہے جس کو سیلف ایکچولائزیشن، جس کو سیلف سیٹسفیکیشن کہا جاتا ہے. اسے اطمینان ملتا ہے کہ میرے گھر میں آنے والا مہمان خوش ہو کہ کیا صاف ستھرا سلیقہ مند گھر ہے، اور اس نے جا کے کہا کہ بڑی سلیقہ مند خاتون ہے. یہی اس کے لیے ترغیب ہے. تو اس وضاحت کے ساتھ ساتھ کئی اور نظریات ہیں، ترغیب کے بیسیوں نظریات مل جائیں گے، لیکن دنیا کے اندر جو سب سے زیادہ مشہور نظریہ ہے وہ ہے ابراہم میسلو کا نظریہ، جس کو میسلوز تھیوری بھی کہا جاتا ہے اور جس کو ہیرارکی آف نیڈس تھیوری بھی کہا جاتا ہے. کہیں بھی مینجمنٹ کے پڑھنے والے کے سامنے آپ کہیں کہ میسلوز تھیوری میں نے پڑھی ہے تو وہ چونکے گا کہ ارے آپ تو مدرسے کے بیک گراؤنڈ کے، میسلوز تھیوری آپ کیسے جانتے ہیں؟ یہ میسلوز تھیوری جس پیرامڈ کو اور جس مثلث کو وہ پیش کرتی ہے اس تھیوری کے اندر ابراہم میسلو نے زندگی کی یافت، خود کی یافت، سیلف ایکچوائلائزیشن کو انتہائی درجے پر پیش کیا ہے. ابراہم میسلو نے اس نظریے کو 1945 سے 1955 کے درمیان میں پیش کیا ہے، جو میسلوز تھیوری کے نام سے دنیا بھر میں جانا جاتا ہے، یا ہیرارکی آف نیڈس کے نام سے اسے جانا جاتا ہے. ابراہم میسلو نے جو نظریہ پیش کیا ہے اس نظریے کے اعتبار سے جو خاکہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور اس سلائیڈ کے اندر اور اس خاکے کے اندر اس کو 3 طریقے سے سمجھایا گیا ہے، 2 طریقے سے اردو میں اور ایک انگلش میں. پہلے اسے سمجھیے. اس کو جتنا اچھا ہے، بالکل آسان ہے یہ سمجھنا، جتنا اچھا ہم اسے سمجھیں گے اتنا ہی ہم کو حضرت شاہ صاحب کا نظریہ سمجھنا آسان ہوگا. انسان کی زندگی کے اندر سب سے پہلی چیز جو ہوتی ہے وہ بنیادی ضروریات، جس کو فیزیولوجیکل نیڈس کہا جاتا ہے. ہر لفظ کے ساتھ نیڈس ملا لیجئے، سیفٹی نیڈس، سوشل نیڈس، اسٹیم نیڈس، سیلف ایکچوائلائزیشن. فیزیولوجیکل نیڈس جس کو کہا جاتا ہے کہ جسم کی بنیادی ضروریات، جسمانی ضروریات اور جسم کی جو بنیادی ضروریات ہیں وہ بنیادی ضروریات میں سب سے پہلے سروائیول نیڈس کہا جاتا ہے، یعنی زندگی کی بقا کی جو ضروریات ہیں، ہوا، پانی اور کھانا، یعنی آکسیجن، پینے لائق پانی اور بھوک مٹانے لائق کھانا. یہ بنیادی ضروریات ہیں. سروائیول نیڈس بھی اس کو کہا جاتا ہے کہ انسان اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، اور جب تک اس کی بنیادی سطح پوری نہ ہو، مضبوط نہ ہو، انسان اس کے آگے پیچھے نہیں سوچتا. اس نظریے کی وضاحت کے طور پر یہ بات بھی سمجھی جا سکتی ہے کہ ایک شخص ریگستان کے اندر پھنس جاتا ہے، بھٹک جاتا ہے راستہ. بالآخر وہ بھٹکتے بھٹکتے ایک ایسے مقام پہ پہنچ جاتا ہے کہ بس اس کے اندر نہ پیاس برداشت کرنے کی طاقت ہوتی ہے اور نہ بھوک برداشت کرنے کی تاب ہوتی ہے. گر چکا ہوتا ہے، گھسٹ گھسٹ کر کے چل رہا ہوتا ہے، گھسٹ گھسٹ کر کے ایک ٹیلے تک پہنچتا ہے، اور اس ٹیلے سے نیچے جیسے ہی وہ نظر جھکاتا ہے وہاں ایک جگہ پر پانی گندی شکل میں، کھانا بدبودار شکل میں دکھتا ہے، اور وہیں پر ایک سوٹ کیس بھی ہے کپڑے کا، اور وہیں پہ سونے چاندی جواہرات بھی بکھرے ہوئے ہیں. یہ شخص کھانے پر نظر کرنے اور پانی پر نظر کرنے میں بھول جائے گا کہ میرے بدن پہ کپڑے بھی نہیں ہیں، کپڑے پھٹ چکے ہیں اور میں ننگا ہوں. وہ ٹوٹ پڑے گا اور سب سے پہلے پانی، چاہے وہ سڑا ہو، کھانا سڑا ہو، پہلے اس کو پیٹ میں ڈالے گا. جب یہ چیز پیٹ میں پڑ جائے گی تب اس کا خیال آئے گا کہ میرے بدن پہ کپڑا ہے یا نہیں ہے. پھر کپڑا وہ پہنے گا. بھوک اور پیاس اتنی اس کی مٹ گئی کہ وہ قوت لا یموت پا چکا اور ہاتھ پیر اس کے ہلنے کے لائق ہو گئے، تو فوراً وہ دھیان دے گا کہ میں محفوظ ہوں یا نہیں محفوظ ہوں. تب جا کر کے سیفٹی نیڈ آئے گی. ابھی بھی سونے چاندی جواہرات پیسوں پر نظر نہیں جائے گی، فوراً پلٹ کے دیکھے گا کہ کہیں ایسا تو نہیں کوئی درندہ یہاں پر ہو، یا کوئی تیر لگائے ہوئے یا بندوق لگائے ہوئے بیٹھا ہو. سب سے پہلے اس سے بچنے کی فکر کرے گا.
यही मिसाल जंगल की भी ली जा सकती है। और जब ये दो जरूरतें पूरी हो जाएंगी, तब जा करके उसके अंदर समाजी जरूरियात, माशरती जरूरियात, सोशल नीड्स का दायरा आएगा कि मेरे आसपास क्या चीज है जो मैं ले लूं। अब सोने चांदी जवाहरात और रुपए पैसे की तरफ बात आएगी। फिर उसके बाद वो और चीजें सोचेगा कि यहाँ और लोग भी हैं क्या, देखें गांव है, कोई बस्ती है क्या है। माशरा मिल गया, लोग मिल गए, तो कुछ दिनों के बाद उसके अंदर से खुद ब खुद ख्वाहिश जन्म लेगी कि मुझे जो है कुछ मेरी पहचान होना चाहिए। मैं अगर कुछ खर्च कर रहा हूं तो लोग मेरे पास आने चाहिए। मैं जबान जानता हूं तो लोग मेरे पास आने चाहिए। यानी एक मर्तबा और एक मकाम, एक ओहदे की ख्वाहिश होती है। और फिर इंसान कभी गलत राहों से अपनी हुसूलियाबी का रास्ता अख्तियार करता है, और कभी इंसान उसी मर्तबे और मकाम में ही वो सुकून हासिल कर लेता है। और कभी कभी सही रास्ते से इंसान खिदमत करते करते एक सादतमंदी के दायरे पर पहुंच जाता है। ये खुलासा था इस नजरिए का, जो मैस्लोस थ्योरी के नाम से आपके सामने पेश किया गया। यानी जिस्मानी ज़रूरियात, फिर हिफाजती ज़रूरियात, फिर माशरती ज़रूरियात, फिर खुद याफ्तगी या इस्तेकाम या मर्तबा या मकाम, फिर सआदतमंदी। यही चीज़ मैनेजमेंट के उन्वान से पढ़ाई जाती है कि कंपनी के अंदर भी इंसान कहीं पर भी जॉब करता है, किसी इदारे के अंदर जाता है, तो वहां पर भी यही पिरामिड और यही हायरार्की जो है काम आती है कि इंसान कहीं पर भी जाता है तो पहले अप्लाई करता, देखता मुझे तनख्वाह कितनी मिलेगी, मुझे तनख्वाह कितनी मिलेगी। और तनख्वाह के मामले के अंदर भी वो अपने आप को कॉन्शियस रखता है। मिसाल के तौर पर उसने दो मकाम पर अप्लाई किया और दोनों मकाम से उसके लिए कॉल लेटर आ गया। एक मकाम पर उसकी तनख्वाह 50,000 रुपए और एक मकाम पर उसकी तनख्वाह 25,000 रुपए। जहां 50,000 रुपए तनख्वाह है वहां पर पेंशन नहीं है, रिटायर हो गया, खत्म मामला, कोई प्रोविडेंट फंड नहीं है। लेकिन जहां 25,000 की तनख्वाह है वहां पर प्रोविडेंट फंड भी है, वहां पर पेंशन भी है। तो तरगीब उसको ले जाएगी 25,000 की तनख्वाह पे, क्योंकि वहां पर जिंदगी के आगे के भी मामलात आसान हो जाएंगे। वो 50,000 के ऊपर नहीं जाएगा। तो पेंशन है, बुनियादी सहूलियात हैं नहीं हैं। जैसा कि आपने ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के तारुफ में पढ़ा कि इंसानी वसाइल के सिलसिले में जब इंसान किसी इदारे में जाता है, किसी आ, स्कूल हो, कॉलेज हो, कोई फैक्ट्री हो, कोई फर्म हो, वहां जाता है तो जा करके ये देखता है कि यहाँ छुट्टियां कितनी हैं, यहाँ मेरी पहचान क्या है, मेरी ड्यूटी क्या है, मुझे वॉचमैन बनना है या मुझे जो है वॉचमैन की निगरानी करने वाला बनना है या मुझे मैनेजर बनना है। अगर किसी कंपनी के अंदर कह दिया जाए आओ भाई काम करो तुम, तो 2-3 दिन के बाद से पूछेगा मेरी ड्यूटी क्या है, नहीं आपकी सब ड्यूटी है, जो कहा जाए। इंसान नहीं कर पाएगा जब तक कि उसकी वजाहत ना हो पाए। जिसको कहा जाता है कि रोल कॉन्फ्लिक्ट जो है वो तरगीब पैदा नहीं करता। रोल कॉन्फ्लिक्ट में इंसान उलझ जाता है कि क्या क्या करना, मुझे क्या क्या करना है। एक रोल होता है, उसके तहत रह करके कई काम इंसान कर सकता है, लेकिन हर तरफ का बना दे नहीं आप ऑलराउंडर हो, तो मालूम हुआ कि जैक ऑफ ऑल मास्टर ऑफ नन हो जाता है। फिर वो तरगीब के तौर पर आगे बढ़ने का सोचता नहीं, बल्कि अदारा छोड़ के हट जाता है। तो मालूम ये हुआ कि पहले पहल तनख्वाह इंसान देखता है, बुनियादी सहूलियात देखता है कि मेरा सीएल कितना होगा, कैजुअल लीव मेरी कितनी होगी, और इसी तरह से जो है मेरे लिए साल की छुट्टियां कितनी होगी, पेंशन है या नहीं है, प्रोविडेंट फंड है या नहीं है। जब इंसान इसमें मुतमईन होता है तब जा करके आगे की सोचता है कि मेरे साथ चार लोग काम कर रहे हैं, मुआसरीन जो काम कर रहे हैं वो कौन कौन लोग हैं, मेरे मुआसरीन कौन कौन है, कि मुझे किसके साथ काम करना है। इसीलिए तरगीब में ये बात भी देखी जाती है कि एक कंपनी में इंसान काम करने के लिए गया और वहां पर उसके लिए सहूलियात अच्छी हैं लेकिन लोग अच्छे नहीं हैं, माहौल अच्छा नहीं है। दूसरी कंपनी के अंदर सहूलियात कम है, तनख्वाह कम है, कि माहौल बहुत अच्छा है, लोग बहुत अच्छे हैं। तो सुलझी तबीयत का इंसान वो सोशल नीड के ऊपर जाता है और उस मुआसरत को कबूल करता है, क्योंकि वहां सुकून चाहता है। तरगीब का मतलब ही क्या होता है कि इंसान सुकून हासिल करे।
फिर तीसरे दर्जे पर जब कुछ दिन काम कर लेता है, लोगों के साथ, 4-5 लोगों के साथ उठ रहा बैठ रहा है, तो फिर हेड ऑफ द डिपार्टमेंट बनने का और मैनेजर बनने का ख्याल पैदा होता है कि जब मेरी मेहनतें ज्यादा हैं, मेरे आइडियाज लिए जाते हैं, तो फिर मुझे मैनेजर बनना चाहिए, मुझे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट बनना चाहिए। अब ये ओहदे का हुसूल जो होता है आजकल दो तरीके से होता है, जिसमें पहला तो ये है कि इतनी मेहनत करो कि कंपनी के अंदर आप एक जुज्वे लायनफक बन जाओ, आप जरूरत बन जाओ कंपनी की और इदारे की, अपने कॉलेज की और अपने स्कूल की, कि आपको हटाया ना जा सके और आपको हटाना पूरे इदारे का नुकसान हो। तो आहिस्ता आहिस्ता आपकी इस मेहनत और आपकी इस खिदमत के ऊपर आपका मकाम खुद ब खुद ही जो है एचओडी और मैनेजर और प्रिंसिपल के हद तक खुद पहुंच जाएगा। लोग खुद आपको सिलेक्ट कर लेंगे और आपको सिलेक्ट करके लाके उस मकाम पर बैठा देंगे। ये हो गई हुसूलियाबी सादतमंदी वाली। दूसरी जो आजकल बहुत बढ़ती चली जा रही है वो ये है कि आजकल की गंदी सियासत का इस्तेमाल करना, यानी लुक बिजी डू नथिंग। ऐसे बैठे हुए हाथ पर हाथ धरे हुए, और जहां पता चला कि डायरेक्टर साहब आ रहे हैं, चेयरमैन साहब आ रहे हैं, बस हा हु इधर उधर ये वो, खूब उछल कूद, ताकि डायरेक्टर साहब मरूब हो जाएं और चर्ब जबानी से मरूब हो जाएं, मैंने ये करवा दिया तो मैंने वो करवा दिया, उनके घर में उनकी बीवी को गुलदस्ता पेश कर दिया तो बर्थडे पर विश कर दिया, पूरे घराने के अंदर चर्चा हो गया, वाह क्या वर्कर है। और चेयरमैन साहब जो हैं वो सुनते सुनते कान के कच्चे अगर हैं तो फिर, कान के कच्चे का मतलब ये है कि शिकायतें सुनने का आदी, तो धीरे धीरे चापलूसी के साथ कि बुरा ना माने सर, ऐसा है वैसा है करके मकाम बनाने वाला शख्स भी मैनेजर बन जाता है। और ऐसा शख्स मैनेजर बन जाता है तो जिस इदारे में ऐसा शख्स प्रिंसिपल बन जाएगा, जिस फर्म में ऐसा शख्स मैनेजर बन जाएगा, जिस मुल्क में ऐसा शख्स हाकिम बन जाएगा, तो फिर हमारे सामने रियलिटी, यानी कहा जाए कि ह्यूमन हिस्ट्री की रियलिटी यह है कि फिर वो इलाका, वो इदारा, वो स्कूल, उसकी क्वालिटी गिरना शुरू हो जाती है। गोया इस तरह से कहा जाए कि इज़ा वुस्सिदल अमानतु लिगैरि अहलिहा फंतज़िर अस्साअ, जब नाअहलों को अमानत, जिम्मेदारियां सुपुर्द की जाने लगे, तो बस वहां तो कयामत बर्पा होने लगेगी। उमूमी मफहूम तो कयामत का है, लेकिन इससे एक मोरल, इससे सबक यह भी मिलता है कि जिस इदारे के अंदर ओहदे का हुसूल सियासत की बुनियाद पर, झूठ की बुनियाद पर और कजरवी बेराह रवी, जिसको इंग्लिश में परवर्शन कहते हैं, जो नफ्सियाती बीमारियों में से एक नफ्सियाती बीमारी है, परवर्शन और कजरवी की बुनियाद पर ओहदे का हुसूल किया जाए, तो फिर वो उसकी नाअहली पूरे इदारे को नुकसान पहुंचाएगी। मसलन एक शख्स एकेडमी का एक्सपर्ट है, प्लानिंग का माहिर है, फ्यूचर प्लानर है, तज्जिया करता है, अपनी ड्यूटी से भी हट करके सबकी हमदर्दी करता है, वक्त पड़ने पर सबके साथ खड़ा रहता है, इदारे का सही वो मुखलिस है। लेकिन उसका हाल ये है कि वो सामने दिखावा नहीं करता, जिसके लिए एक डायग्राम का तारुफ हम आगे चल के कराएंगे 4 किस्म के मैनेजरों में, कि वो जो है हर्ड बट नॉट सीन, उसकी आवाज गूंजती, उसकी आवाज सुनाई देती है, उसका काम दिखता है, लेकिन वो दिखावा नहीं करता। उसके मुकाबले में उसका जूनियर बेसलाहियत, डिक्शनरीज देख देख के पढ़ाने वाला, कुंजी और लुगात का सहारा लेकर के रटाने वाला, अपनी चर्ब जबानी और अपनी झूठ, अपने फरेब के जरिए से इदारे का प्रिंसिपल बन जाता है। अब ये नाअहल शख्स एक अहल शख्स के ऊपर कहे कि आपका सिलेबस प्लान सही नहीं है, आप ये कीजिए, तो फिर क्या होगा? फिर ये होगा कि जो इस ओहदे का अहल था वो यही का यही रह गया, और जो नाअहल था वो यहां पहुंच गया। तो इसके जरिए से परवर्शन की राहें खुल जाएंगी, और जो राहें कामयाबी की हैं वो इदारा छोड़ के चला जाएगा। तो मालूम यह हुआ कि ओहदे का हुसूल भी दो तरीके से होता है। एक अपनी मेहनतों और सलाहियतों की बुनियाद पर, जिसको सेल्फ एक्चुअलाइजेशन कहा जाता है, जिसको सआदतमंदी कहा जाता है, और एक स्टेज है नफ्सियात के अंदर सबलिमेशन कहा जाता है। सबलिमेशन, कुर्बानी देने वाला और खिदमत करने वाला
سعادت مندی کے درجے پر فائز ہوتا ہے، اور یہ مقام اتنا بڑھ سکتا ہے، اتنا بڑھ سکتا ہے کہ جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کی تعریف میں فخریہ یہ ارشاد فرمایا ہے، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، یہ ہو سکتا ہے۔ اس کے مقابلے میں تاج کی فکر کرنے والا عبداللہ ابن ابی بھی ہو سکتا ہے۔ تو ابراہم میسلو کے نظریے کے مطابق آپ کے سامنے ایک خاکہ پیش کیا گیا، پھر سے ہم اسے دہرا دیتے ہیں، دہرانے کے بعد ایک وقفہ کریں گے تاکہ آپ کے کچھ سوالات ہوں تو سوالات ہوں، کیونکہ کافی دیر سے ون وے گفتگو ہو چکی۔ آپ کو یہ بات بتائی گئی کہ ترغیب کے نظریات کے سلسلے میں ابراہم میسلو کا نظریہ جو ہیرارکی آف نیڈس یا میسلوز تھیوری کے نام سے کافی پڑھا جاتا ہے اور پڑھایا جاتا ہے، اس کا مختصراً تعارف آپ کے سامنے تھا کہ انسان جب تک اپنی فزیولوجیکل جسمانی ضروریات کی حدود سے باہر نہیں نکلتا، اس وقت تک دوسری چیز اس کو آگے نہیں بڑھا سکتی۔ جب بنیادی ضروریات اس کی مکمل ہو جائیں گی تب پھر ترغیبات کا سلسلہ اس کا آگے بڑھے گا۔ سیفٹی نیڈس، پھر سوشل نیڈس، پھر اسٹیم نیڈس، اور پھر ایس اے یعنی سیلف ایکچوالائزیشن۔ اس کو ایک فیکٹری کو بھی سامنے رکھ کر کے مثال دی گئی۔ اسی طرح سے عمومی مثال بھی دی جا سکتی ہے کہ معاشرے کے اندر مثلا ایک شخص کسی ایسے مقام پر پہنچ گیا، نہ آدم زاد، وہاں پہنچ کر کے سب سے پہلی فکر اس کو ہوگی کہ ہم کھائیں گے کیا، پانی کہاں ملے گا، کھانے اور پانی کی تلاش پہلے کرے گا۔ اور جیسے ہی اس کی یہ بنیادی ضرورت پوری ہوگی تو اس سے ملتے جلتے بالکل قریب قریب میں سیفٹی نیڈس، اس کی حفاظتی ضروریات کا خیال آئے گا کہ رات ہو گئی، میں سوؤں گا کہاں، گھر بنائے گا یا کوئی مچان بنائے گا، کسی پیڑ کی شاخ پہ جا کر کے سوئے گا تاکہ ہم سوتے وقت میں محفوظ رہیں۔ حفاظت ہو گئی، پھر اگلے دن اب اس کے پاس کھانے پینے کے پھل فروٹ بھی تھے، تو سب اس کے بعد وہ خاموش نہیں بیٹھے گا کہ ارے مجھے پھل فروٹ مل گئے تو میں اسی پر رہوں۔ وہ خاموش نہیں بیٹھے گا بلکہ آس پاس لوگوں کو تلاشے گا کہ یہاں کوئی آبادی ہے کیا، پیڑ پر چڑھے گا، آگے پیچھے جائے گا، آواز دے گا، اور پھر وہاں کوئی مل گیا تو پھر اس کے ساتھ ملنا جلنا، یہ ہے سوشل نیڈس۔ دو چار لوگ مل گئے تو دھیرے دھیرے اسی طرح محلہ بنتا ہے، اور اس محلے کے اندر پھر ایک شخص جو زیادہ کردار ادا کرتا ہے، جو زیادہ پیسہ دیتا ہے یا جو زیادہ پرانا ہوتا ہے، جس کے پاس طاقت ہوتی ہے، جس کے پاس دولت ہوتی ہے، وہ اسٹیم نیڈ کے لیول میں آ جاتا ہے، اور پھر وہاں عہدے کی بھاگ دوڑ شروع ہو جاتی ہے۔ اور عہدے پر پہنچنے والے دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ایک نااہل جو پرورشن کی راہ سے پہنچے، ایک اہل جو سبلیمیشن کی راہ سے پہنچے۔ تو یہ ابراہم میسلو کے نظریے کا ایک خلاصہ تھا، جس نظریے میں وہ یہ بھی کہتا ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر شخص یہاں سے یہاں تک پہنچ جائے۔ بعض لوگوں کی ترغیبات اسی سلسلے میں ہوتی ہیں، آدیواسی قسم کے لوگ، جنگلی قسم کے لوگ، کہ پوری زندگی کھانے پینے میں ہی گزر جاتی ہے، نہ ان کو لباس اور سلیقے کی فکر ہوتی ہے، بس پیٹ بھر گیا کافی ہے۔ تو کسی کا ترغیب کا دائرہ یہیں پہ دم توڑ دیتا ہے، کسی کا ترغیب کا دائرہ یہیں آ کے رہ لیتا ہے کہ بھائی معاشرے میں اب آ گئے اور کھانے پینا مل رہا ہے، لوگ آس پاس ہے، بس ہمیں اور کیا چاہیے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں یہاں پہنچتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ صحیح راہ سے جائیں تو لوگوں کی، عوام کی خدمت کر کر کے اپنے اندر سکون محسوس کرتے ہیں، اپنے گھر کی چیز دوسروں کو دے کے سکون محسوس کرتے ہیں۔ اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دوسروں کی چیز کو چھیننے میں سکون محسوس کرتے ہیں، گھوٹالے کر کے کھانے میں محسوس کرتے ہیں، اور غریبوں کی دولت چوسنے میں سکون محسوس کرتے ہیں۔ تو یہ سبلیمیشن والے لوگ ہیں، یہ پرورٹڈ اور اینٹی سوشل لوگ ہیں۔ تو یہ ایک تعارف تھا جو ابراہم میسلو کے نظریے کے مطابق آپ کے سامنے پیش کیا گیا۔ اب اس کے بعد جو عنوان ہم اس سے شروع کریں گے کہ یہی عنوان اس سے زیادہ بہتر طریقے پر حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے 1737 یا 1740 کے آس پاس انہوں نے پیش کیا ہے، اور جس کو حجت اللہ البالغہ میں باب الارتفاقات کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اب یہاں پر ہم